बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ सारे ठीक ठाक होंगे। अल्लाह मियाँ आप लोगों को ठीक ठाक और हंसता बसता खुश रखें। तो ये ऑयल थोड़ा सा आपको नज़र आ रहा है ना, इसमें पीसेस ये रोस्ट बनाया उसको छान के, तो वो हल्के हल्के पार्ट इनमें चले गए। ये मैंने 1 टेबल स्पून ये लिए ऑयल, 1 टेबल स्पून ऑयल लेके इसमें 1 पाव आप कीमा डाल लें। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, आप कहेंगे कि टाइटल से तो आपको पता चल जाएगा। यह जो शेयर कर रही हूँ कीमे के समोसे, तो ये मैंने बीफ लिए, 1 पाव मैंने ले लिए कीमा, और इसको थोड़ा सा हम भूनेंगे। सिर्फ 1 टेबल स्पून ऑयल में मैंने इसको भूना है तो इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए और इसमें टेस्ट आ जाए फ्राई होने का। ये बहुत टेस्टी बनते हैं और बहुत सस्ते बनते हैं। अब चिकन का हो, बीफ का हो, तो 120-100 रुपये एक समोसा बनता है। तो ये अगर आप 1 पाव बनाए तो आपके 1 पाव समोसे कीमे से दर्जन से ज़्यादा बड़े समोसे बन जाते हैं। अगर छोटे बाइट साइज़ बनाए तो वो तो आपके काफ़ी बन जाते हैं। और एक साफ़ सुथरे, आपको पता होता है कि ये मैंने कैसे बनाए हैं, कैसे नहीं बनाए, और बहुत लो बजट में आपके काफ़ी सारे और बहुत टेस्टी बनते हैं। इसमें आप वेरिएशन भी कर सकते हैं, आप इसमें बाकी चीज़ें भी डाल सकते हैं, वो डिपेंड करता है आपका कि कैसे ये करेंगे। इसको हम इतना भूनेंगे कि ये कीमा बिल्कुल इसका पानी सूख जाए और बिल्कुल ही ये फ्राई हो जाए। देखिए अभी थोड़ा सा इसमें पानी है, इसको हम बस मीडियम आँच पे भून लेंगे। अब हल्का हल्का इसने अपना पानी छोड़ दी है। अब इस स्टेज पे मैं इसमें 1.5 टेबल स्पून जो है अदरक लहसुन का पेस्ट डालूँगी। इससे इसका जायका बहुत अच्छा आता है। आप कहेंगे कि कीमा 1 पाव है और 1.5 टेबल स्पून, लेकिन इससे आपका जायका समोसों का बहुत ही अच्छा आएगा। तो ये इसे डाल के इसको हम 3 मिनट भूनेंगे तो इसका पानी भी सूख जाएगा और लहसुन का कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा। ये इसका पानी सूख के देखिए ऑयल नज़र आने लग गया। अब 2 चॉप्स ग्रीन चिलीज ये डाल के साथ ही अब हम बाकी मसाले ऐड करेंगे। ये कीमा हमारा गल गया अपने पानी में, और ये बहुत बारीक है तो इसको इतना गालने की ज़रूरत ही नहीं है, फिर फ्राई भी होगा। लेकिन ये 3 से 4 मिनट लगे हैं तो आपका कीमा रेडी हो गया। अब इसमें हम नमक डालेंगे 1 टीस्पून। आप इसकी ज़रूरत जितने भी ये है, मैंने 1 टीस्पून डाला है। कुटा हुआ धनिया 1.5 टीस्पून, जीरा 1 टीस्पून, लाल मिर्च 1/2 टीस्पून। ये मेरी बहुत ही कड़वी है, अगर आपकी सही नॉर्मल है 1/2 टीस्पून कुटी लाल मिर्च, तो फिर आपने 1 डालना है। जी बहुत तेज़ है तो मैंने 1/2 कप डाली है। माशाल्लाह अभी से इतना प्यारा खुशबू प्यारी आ रही है पूरे किचन में, और अभी तो सिर्फ मसाला रेडी हो रहा है। मुझे बहुत अच्छे टेस्टी समोसे बनते हैं, और बहुत ही, अगर आपके घर गेस्ट भी आए 1 दिन पहले आप बना लें अफ्तारी के लिए, तो आपसे वो ज़रूर पूछेंगे कि ये कैसे आपने बनाए, कहाँ से मंगवाएं, इसका टेस्ट कितना अच्छा होता है। और सिंपल 2-3 मसाले अपने घर के ही हैं, तो ये है कि जायका इसका बहुत ही अच्छा होता है। अब आग हम बिल्कुल लो कर देंगे। मसाले हमारे भुन गए हैं। अब हमारे मसाले अच्छी तरह भुन चुके हैं, तो 1 बड़ा चॉप प्याज ये हम इसमें ऐड कर देंगे। क्वांटिटी आपकी 1 पाव से काफ़ी बढ़ जाएगी। प्याज आपने 1 बड़े वाला, या अगर ग्राम्स के हिसाब से करें तो 1 पाव कीमे में 200 ग्राम 250 ग्राम कीमा होता है, तो 200 ग्राम आपने प्याज डालना है। और 1/2 कप हम चॉप इसमें सब्ज़ धनिया, और 2 मिनट अब इसको हम कुक करेंगे। बस ये हमारा मिक्सचर रेडी है। अब आप, अगर मैं तो डो बनाऊंगी घर के मैदे से ही, आप इसको शीट में भी रोल करके तो समोसे बना सकते हैं, और ऐसे भी आप ये कर सकते हैं। बस इसको थोड़ा सा अब हम भूनेंगे, और भून के तो ये हमारा रेडी है। 2 मिनट्स इसको देंगे और फिर इसको हम बंद करके आग को ठंडा कर लेंगे। फिर आगे हम डो बनाएंगे। कि मैं नहीं रोल करूँगी, मैं
جو عام بازار کے سموسے ملتے ہیں بیکریز میں بڑے والے، تو میں درمیانے سائز کے بائٹ سے تھوڑے سے بڑے وہ بناؤں گی، اور ماشاءاللہ ابھی سے بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے۔ اب اس کو ہم آگ بند کر کے ٹھنڈا کر لیتے ہیں۔ اب ہم ایک باؤل میں 2 کپ میدا لے لیں گے۔ یہ 2 کپ میدا ہو گیا۔ اس میں ہم ½ ٹی اسپون کے قریب نمک ڈالیں گے، کیونکہ قیمے میں بھی نمک ہے تو تھوڑا سا ہی ڈالیں گے۔ 1 ٹی اسپون ہم اجوائن ڈالیں گے۔ اجوائن سے یہ ہضم بھی ہوتا ہے اور ذائقہ بھی بہت اچھا ہوتا ہے۔ اور 1 ٹی اسپون ہی ہم بنا کرش زیرہ یہ ڈال کے تو یہ مکس کر لیں گے۔ مکس کر کے تو اس میں ہم 2 ٹیبل اسپون کی میلٹڈ گھی یہ ڈال کے تو اس کو آپ نے ہاتھوں سے خوب اچھی طرح مکس کر لینا ہے۔ میں ہاتھوں سے مکس کرتی ہوں، پھر آپ کو دکھاتی ہوں اور اس کا ڈو میں بناتی ہوں۔ دیکھیں میں نے یہ بنا لی ہے، اور دیکھیں اس کا آٹا ایسے مٹھی بنے تو آپ سمجھے کہ یہ میرا آٹا ریڈی ہے۔ تو بس 2 ٹیبل اسپون 3 سے زیادہ نہیں ڈالنا۔ تو یہ ڈال کے اب اس کو ہم سخت سی ڈو گوندھ لیں گے۔ یہ عام روٹی کا جو مکسچر ہوتا ہے اس سے تھوڑا سخت ہوگا، تو اور تھوڑا تھوڑا میں پانی ایڈ کروں گی۔ یہ میں نے دیکھے 1 کپ پانی لیا تھا تو 1.25 کپ لگا ہے، اور یہ اتنی ڈو سخت ہونی چاہیے، اتنی کہ اس کو ہم پتلا بیلے۔ اب اس کو ہم ہاتھوں سے یہ کر لیں گے صحیح گوندھ کے، تو اس کو نرم کر۔ دیکھیے یہ ریڈی ہو گیا، اتنا آپ کو فیل ہوتا ہوگا یہ اتنا سخت ہے۔ اس کو اب میں گیلے کپڑے سے ڈانپ کے رکھ دوں گی جس وقت بناؤں گی۔ کپڑا بہت گیلا نہیں ہونا چاہیے، ہلکی سی نمی والا ہونا چاہیے، اس سے یا ہلکا سا آئل لگا کے تو آپ کور کر کے تو اس کو رکھ دیں۔ میں ہلکا سا کپڑے سے ڈانپ کر کے تو رکھ دیتی ہوں۔ ڈو ہماری ریڈی ہے۔ دیکھیے ڈو ہمارا ریڈی ہو گیا۔ اس کے ہم اب 4 پارٹس کاٹ لیں گے۔ اس کو گول کر لیں گے۔ بس ہم تھوڑا سا بائٹ سائز سموسہ بنائیں گے، بہت بڑے نہیں۔ اب اس کو تھوڑا سا ہم ڈس کریں گے میدا۔ اس کو خوب پتلا کرنا ہے، جیسے پٹی ہوتی ہے نا ایسے پتلا کرنا ہے۔ یہ ہم نے بیل لی ہے، اس کو اب سینٹر سے ہم کٹ کر لیں گے اور ادھر ہم پانی لگا لیں گے۔ اس کو دیکھیں یہ جڑ گیا، اور یہ لے کے تو اس پہ ہم فلنگ بھر لیں گے۔ اس کو صحیح پریس کرنا ہے۔ یہ دیکھیں ایک ریڈی ہو گیا۔ اب دوسرا بھی اسی طرح بہت ایزی بنتے ہیں اور بہت ٹیسٹی، اور آپ کے اس میں سے کافی سارے بن جائیں گے۔ آپ اس سے بھی چھوٹے کر سکتے ہیں، اس سے بڑے بھی کر سکتے ہیں، وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں۔ دیکھیں بس پریس کریں، دیکھیں اس طرح میں سارے بنا لوں گی۔ دیکھیں فرینڈ، ہاف ڈو میرے ابھی پڑی ہے، اور یہ میرے 12 بن گئے، اور کافی بڑے لارج سائز کے۔ تو آپ کے 24 اس میں سے بن سکتے ہیں 2 کپس میں۔ تو آپ خود اندازہ کریں کہ یہ اگر ہمیں 100 روپے کا ملے
120 کا تو یہ ہماری کتنی کاسٹ میں بنا ہے اور کتنے کاسٹ میں ہمیں پڑا ہے. بہت ہی لو بجٹ میں آپ کا اتنے بڑے سموسے اور اچھے والے قیمے کے تیار ہوتے ہیں. تو ابھی میں ہاف بنا رہی ہوں، تو میں نے ابھی یہ اینڈ کر رہی ہوں. اینڈ تو نہیں کرتی، پھر تلنا بھی آپ کو سکھاؤں گی کہ یہ دیکھیں کتنے کرسپی بنتے ہیں. تو ابھی اس کو میں ایک سائڈ پہ کرتی ہوں. آئل گرم ہو گئے، اب اس میں ہم تلتے ہیں. بس کافی ہے، ایک اور ڈال دوں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہم اس کا کلر چینج کریں گے، سائڈ چینج کریں گے. اس کو کلر آ رہا ہے، ہلکا گولڈن ہو رہا ہے. ہم اس کو ساروں کو اس طرح چینج کر لیں گے. چینج کر لیں، پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں. سارے آلموسٹ چینج ہو ہی گئے ہیں ہمارے. تو یہ پھر چینج ہو جائیں تو پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں فرینڈس کتنا پیارا اس پہ کلر آیا ہے. اب ہم اس کو بس نکال لیں گے، زیادہ ان کو براؤن نہیں کرنا. نہیں ماشاء اللہ بہت کرسپی، اور آپ کو اگر نظر آئے ایسے فیل بھی ہو نا تو ایک بالکل بازاری کی دیکھیں طرح یہ دیکھیں. ببل اس پہ بنے ہوئے اور بہت ہی ٹیسٹی خوشبو آ رہی پورے گھر میں. تو آپ نے ضرور ٹرائی کرنا ہے. اور ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ کیسی لگی آپ کو یہ ریسیپی. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.